साहब आप बताइएगा, इस वक्त पेरोल के हवाले से इमरान खान की रिहाई को हवाले से इस वक्त बातें बड़ी गर्दिश कर रही हैं। अली अमीर गंडापुर ने खदशात ज़ाहिर कर दिया है कि इमरान खान को किसी भी अटैक का सामना हो सकता है। पेरोल की दरख्वास्त में उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है। क्या समझते हैं कि ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं, पेरोल पे इमरान खान को रिहा कर देना चाहिए? बहुत शुक्रिया। ये पेरोल पे रिहाई की बात कानूनन जो है पेरोल पे रिहाई तब मुमकिन होती है जब आप की सज़ायाबी हो चुकी हो और उसके खिलाफ अपील पेंडिंग ना हो। क्योंकि खान की सज़ायाबी के खिलाफ अपील पेंडिंग है तो मैं समझता हूँ एक तो शॉर्ट टर्म पेरोल रिहाई मुमकिन है, किसी के अजीज़ के जनाजे में शिरकत करनी है या फॉर दैट मैटर हेल्थ इश्यूज़ हैं। जो इनका रवैया है पीटीआई की क़ियादत के साथ ताहाल पेरोल जो है एक खैर सगाली का जज्बा है जो मुझे इनकी तरफ से दिखाई नहीं दिखता है कि वो दिखाएंगे और खान को पेरोल पे रिहा करेंगे। खान की अपील लगी है ना अगले हफ्ते, पेरोल की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर वो सज़ा मुअत्तल हो जाती है। अली अमीन खान की काबिश को मैं सराहता हूँ, लेकिन मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि पेरोल पे रिहाई जो है वो खान की मुमकिन होगी। लेकिन जिस तरह से खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि रावलपिंडी में भी ड्रोन हुआ है, अटक तक भी जो है वो ड्रोन पहुंच गए हैं, तो पीटीआई में इस वक्त खदशात बड़े लाख हो चुके हैं कि कोई अटैक कहीं अडियाला जेल पे ऊपर ना आ जाए, मिसाइल या ड्रोन वगैरह। बिल्कुल, ये मैंने इस पर भी खुद भी ट्वीट किया है। खान की लाइफ बड़ी कीमती है और जिस तरह ये ड्रोन जो है अटक तक पहुंच गए हैं तो खान की मौजूदा हालात में तकाजा है कि खान को जो है शिफ्ट किया जाए या बनीगाला या पेशावर। कौम के लिए उनकी जान बड़ी कीमती है और यूं जो है इस तरह अल्लाह के सहारे और ड्रोन के जो है मर्सी पे इनको नहीं छोड़ा जा सकता। ये पूरी कौम का मुतालबा है और वो उसके नाखुन लेने चाहिए। अच्छा मरवत साहब, ये बताइएगा कि सफ़ेद झंडा लहरा दिया जाता है, फिर हम चुप करके बैठ जाते हैं, उसके बाद हमारे वज़ीर दिफा का बयान आता है कि ये कुछ नहीं कहेंगे, फिर राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि जी आज के बाद इंडिया कुछ नहीं कहेगा, फिर उसके बाद 2 रातों से मुसलसल फायरिंग हो रही है मकबूजा आज़ाद कश्मीर में डिफरेंट जगह पे, उससे कुछ लोग शहीद भी हुए आज़ाद कश्मीर के। आज़ाद कश्मीर में अगर शहीद हुए तो मेरा ख्याल है कि दूसरी साइड पे भी जो पाकिस्तान की जानिब से जवाबी कार्रवाई की गई 41 लोग वहाँ पे भी मरे हैं। लिहाजा ये इंफॉर्मेशन आज नेशनल असम्बली में शेयर की गई और इससे ज़्यादा कार्रवाई जो है वो दरकार है कि हो, ताकि पूरी कौम देखें कि हमारे शाहीनों ने, हमारी अफवाज ने पाकिस्तानियों के खून का बदला और हमारी जो ज़मीन हमारी जो खुद मुख्तारी है उस पर जो हमला हुआ है उसका जवाब उन्होंने भरपूर तरीके से। शेर अफजल मरवत साहब, ये बताइएगा कि रात गए तक जो इंडियन मीडिया है, जिस तरह की उनकी जहाँ पे जग रसाई हो रही है, उन्होंने कहा है कि लाहौर बंदरगाह के ऊपर भी इंडियन फौज ने कब्जा कर लिया है। अब लाहौर बंदरगाह है, ये पूरा दुनिया जानती है। फिर उन्होंने कहा कराची में उड़ा दिया, फिर कहा इस्लामाबाद को भी उड़ा दिया, 65 किलोमीटर जो है वो घुस गए हैं अंदर। ये इंडियन मीडिया तमाम रात सारी रात ये चलाता रहा। क्या जवाब देना चाहिए? भरपूर जवाब होना चाहिए इंडियन मीडिया के खिलाफ। इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो शहबाज का घर है इस्लामाबाद में उसको जला दिया, वहाँ पे आग लगी है, वहाँ पे हमला हो गया। तो ये इंडियन मीडिया चीज़ कहता रहा रात को। ये देखिए, झूठ इतना बोलना चाहिए ना ताकि 2 दिन तो चल सके। उनका झूठ जो है अभी मुंह से निकला नहीं होता है कि हमें अब लाहौर में अगर उन्होंने बंदरगाह बना दी है तो चले, वो बंदरगाह उनकी हो गई और यहाँ तक कराची में। और ये देखिए, इतना झूठ बोलना चाहिए। बहरहाल हैरत है जिस अंदाज में जिम्मेदार एक एंकर ने बोला समंदर को आग लग गई है जी। जिस तरह इनकी जो मशहूर मीडिया चैनल्स हैं और जो साहब आप बताइएगा, इस वक्त पेरोल के हवाले से इमरान खान की रिहाई को हवाले से इस वक्त बातें बड़ी गर्दिश कर रही हैं। अली अमीर गंडापुर ने खदशात ज़ाहिर कर दिए हैं कि इमरान खान को किसी भी अटैक का सामना हो सकता है। पेरोल की दरख्वास्त में उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है। क्या समझते हैं कि ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं, पेरोल पे इमरान खान को रिहा कर देना चाहिए? बहुत शुक्रिया। ये पेरोल पे रिहाई की बात कानूनन जो है पेरोल पे रिहाई तब मुमकिन होती है जब आप की सज़ायाबी
ہو چکی ہو اور اس کے خلاف اپیل پینڈنگ نہ ہو، کیونکہ خان کی سزا یابی کے خلاف اپیل پینڈنگ ہے، تو میں سمجھتا ہوں ایک تو شارٹ ٹرم پیرول رہائی ممکن ہے، کسی کے عزیز کے جنازے میں شرکت کرنی ہے، یا فار دیٹ میٹر ہیلتھ ایشوز ہیں، جو ان کا رویہ ہے پی ٹی آئی کی قیادت کے ساتھ تاحال پیرول جو ہے ایک خیر سگالی کا جذبہ ہے، جو مجھے ان کی طرف سے دکھائی نہیں دکھتا ہے کہ وہ دکھائیں گے اور خان کو پیرول پہ رہا کریں گے۔ خان کی اپیل لگی ہے نا اگلے ہفتے، پیرول کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی اگر وہ سزا معطل ہو جاتی ہے۔ علی امین خان کی کاوش کو میں سراہتا ہوں، لیکن مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہ پیرول پہ رہائی جو ہے وہ خان کی ممکن ہوگی۔ لیکن جس طرح سے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ راول پنڈی میں بھی ڈرون ہوا ہے، اٹک تک بھی جو ہے وہ ڈرون پہنچ گئے ہیں، تو پی ٹی آئی میں اس وقت خدشات بڑے لاحق ہو چکے ہیں کہ کوئی اٹیک کہیں اڈیالہ جیل پہ اوپر نہ آ جائے، میزائل یا ڈرون وغیرہ۔ بالکل، یہ میں نے اس پہ بھی خود بھی ٹویٹ کیا ہے، خان کی لائف بڑی قیمتی ہے، اور جس طرح یہ ڈرون جو ہے اٹک تک پہنچ گئے ہیں، تو خان کی موجودہ حالات میں تقاضا ہے کہ خان کو جو ہے شفٹ کیا جائے، یا بنی گالہ یا پشاور۔ قوم کے لیے ان کی جان بڑی قیمتی ہے، اور یوں جو ہے اس طرح اللہ کے سہارے اور ڈرون کے جو ہے مرسی پہ ان کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ یہ پوری قوم کا مطالبہ ہے اور وہ اس کے ناخن لینے چاہیے۔ اچھا مروت صاحب، یہ بتائیے گا کہ سفید جھنڈا لہرا دیا جاتا ہے، پھر ہم چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد ہمارے وزیر دفاع کا بیان آتا ہے کہ یہ کچھ نہیں کہیں گے، پھر رانا ثناء صاحب کہتے ہیں کہ جی آج کے بعد انڈیا کچھ نہیں کہے گا، پھر اس کے بعد 2 راتوں سے مسلسل فائرنگ ہو رہی ہے مقبوضہ آزاد کشمیر میں ڈفرینٹ جگہ پہ، اس سے کچھ لوگ شہید بھی ہوئے آزاد کشمیر کے۔ آزاد کشمیر میں اگر شہید ہوئے تو میرا خیال ہے کہ دوسری سائڈ پہ بھی جو پاکستان کی جانب سے جوابی کارروائی کی گئی، 41 لوگ وہاں پہ بھی مرے ہیں، لہذا یہ انفارمیشن آج نیشنل اسمبلی میں شیئر کی گئی، اور اس سے زیادہ کارروائی جو ہے وہ درکار ہے کہ ہو، تاکہ پوری قوم دیکھیں کہ ہمارے شاہینوں نے، ہماری افواج نے پاکستانیوں کے خون کا بدلہ اور ہماری جو زمین، ہماری جو خود مختاری ہے اس پہ جو حملہ ہوا ہے اس کا جواب انہوں نے بھرپور طریقے سے۔ شیر افضل مروت صاحب، یہ بتائیے گا کہ رات گئے تک جو انڈین میڈیا ہے، جس طرح کی ان کی جہاں پہ جگ رسائی ہو رہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ لاہور بندرگاہ کے اوپر بھی انڈین فوج نے قبضہ کر لیا ہے۔ اب لاہور بندرگاہ ہے، یہ پورا دنیا جانتی ہے، پھر انہوں نے کہا کراچی میں کو اڑا دیا، پھر کہا اسلام آباد کو بھی اڑا دیا، 65 کلومیٹر جو ہے وہ گھس گئے ہیں اندر۔ یہ انڈین میڈیا تمام رات ساری رات یہ چلاتا رہا، کیا جواب دینا چاہیے؟ بھرپور جواب ہونا چاہیے انڈین میڈیا کے خلاف۔ اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو شہباز کا گھر ہے اسلام آباد میں اس کو جلا دیا، وہاں پہ آگ لگی ہے، وہاں پہ حملہ ہو گیا، تو یہ انڈین میڈیا چیز کہتا رہا رات کو۔ یہ دیکھیے، جھوٹ اتنا بولنا چاہیے نا تاکہ 2 دن تو چل سکے۔ ان کا جھوٹ جو ہے ابھی منہ سے نکلا نہیں ہوتا ہے کہ ہمیں اب لاہور میں اگر انہوں نے بندرگاہ بنا دی ہے تو چلے، وہ بندرگاہ ان کی ہو گئی، کراچی میں اور یہاں تک کراچی میں، اور یہ دیکھیے اتنا جھوٹ بولنا چاہیے۔ بہرحال حیرت ہے جس انداز میں ذمہ دار، ایک اینکر نے بولا سمندر کو آگ لگ گئی ہے جی، جس طرح ان کی جو مشہور میڈیا چینلز ہیں اور جو